मित्रों, गुज़िश्ता सदी के शुरुआत में इजिप्ट के अंदर, इजिप्ट के शहर महमूदिया में एक बहुत बड़ी शख्सियत पैदा हुए जिनका नाम था हसन अल बन्ना। हसन अल बन्ना ने 24-25 साल की उम्र में ही एक तंजीम की बुनियाद डाली जो कि आगे चलकर सारे इजिप्ट के अंदर फैल गई। इस तंजीम का नाम था इख्वानुल मुस्लिमून यानी मुस्लिम ब्रदरहुड। अब इख्वानुल मुस्लिमून की जो शुरुआत थी वो बड़ी ही हम्बल थी। लेस देन 10 पीपल कहा जाता है कि इनिशियली इसके अंदर शामिल थे। इन्होंने मिलके तो हसन अल बन्ना को अपना लीडर मुंतखब किया। अब इनकी जो आइडियोलॉजी थी वो ये थी कि हमने इस्लामी जो कवानीन हैं, इस्लामिक जो प्रिंसिपल्स हैं जिनको शरिया लॉज कहा जाता है, इनकी बुनियाद पे एक मुआशरा हमने कायम करना है, एक सोसाइटी कायम करनी है और कैलिफेट को रिवाइव करना है। खिलाफत जो थी वो गोल्डन एरा था मुसलमानों का और मुसलमानों की जो प्रॉब्लम्स हैं उनका हल यही है। अच्छा, ये याद रखिए कि उस दौर की बात हो रही है जब ओटोमन एम्पायर कोलैप्स हो गई थी। ओटोमन एम्पायर जो तुर्की के अंदर थी, जब तक ये मौजूद रहे तो मुस्लिम इंटरेस्ट, जो ग्लोबल इंटरेस्ट थे मुसलमानों के, वो कहीं ना कहीं पे वो प्रोटेक्ट होते रहे। लेकिन इसके कोलैप्स के बाद बहुत कुछ हुआ है मुसलमानों के साथ। फ़लस्तीन की ज़मीन हाथ से निकल गई, बहुत सारे और इलाके हाथ से निकल गए। तो ओटोमन एम्पायर के कोलैप्स को एक तारीख़ी सानहा बहुत सारे मुस्लिम कंसीडर कर रहे होते हैं। तो उसके चलते फिर इजिप्ट के अंदर कोशिशें हुई कि कैलिफेट को रिवाइव किया जाए। अब हसन अल बन्ना की जो पार्टी थी उनको जाहिर सी बात है इजिप्ट के अंदर भी शदीद रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, लेकिन ये इतनी डोमिनेंट और इतनी पावरफुल आइडियोलॉजी थी कि इसने जल्द ही इजिप्ट से बाहर निकल के, बल्कि अफ्रीका के कॉन्टिनेंट से ही बाहर निकल के दूसरे कॉन्टिनेंट्स के अंदर भी अपना असर दिखाना शुरू किया और इससे मिलती जुलती आइडियोलॉजीज रखने वाली बहुत सारी और तंजीमें पैदा हो गई और वो तंजीमें आज तक मौजूद है। इख्वान भी आज तक मौजूद है, बल्कि हुस्ने मुबारक लंबे अरसे तक वहाँ पर डिक्टेटर बना रहा। उनको इख्वान ने ही धपड़दूस किया था। इख्वान ने धपड़दूस करने के बाद उनकी अपनी गवर्नमेंट आ गई, मोहम्मद मुर्सी वहाँ पर सदर बन गए और मोहम्मद मुर्सी की जो हुकूमत थी उसको फिर सीसी ने आकर ख़त्म किया और माशाल्लाह वहाँ फ़ौज की हुकूमत लगा दी उसने। अच्छा, इस तंजीम से मिलती जुलती जो तंजीमें हैं इनकी आइडियोलॉजी से मुमासलत रखने वाली वो बहुत सारी हैं आज भी। अगर आप मिडिल ईस्ट के अंदर देखें तो हमास की जो आइडियोलॉजी है वो इख्वान से, वहाँ से वो इंस्पायर होके उनकी हमास जो तंजीम है वहाँ से बनी हुई है। आइडियोलॉजिकली काफ़ी सिमिलरिटीज़ हैं दोनों के दरमियान। हमारे रीजन में अगर आप देखते हैं तो हमारे रीजन में 1941 में गालिबन लाहौर के अंदर, पाकिस्तान का जो शहर लाहौर है, उसमें एक तंजीम बनती है जो कि आगे चलकर बहुत बड़ी तंजीम की उसने भी शक्ल अख्तियार कर ली। इस तंजीम का नाम है जमात इस्लामी। शुरुआती एतबार से जमात इस्लामी एक ही थी, क्योंकि सारा इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश एक ही था, तो हर जगह पे एक ही जमात इस्लामी थी। और इसके जो फाउंडर थे, यानी जिस शख्सियत ने इस तंजीम की बुनियाद डाली इस रीजन के अंदर, उनका नाम था मौलाना मौदूदी। मौलाना मौदूदी गुज़िश्ता सेंचुरी के जो सबसे बड़े मुस्लिम स्कॉलर्स दुनिया में पैदा हुए, ही वॉज वन ऑफ देम। बहुत बड़े स्कॉलर थे, बहुत सारी किताबों के मुसन्निफ भी थे और इस्लामी लिटरेचर के हवाले से भी इन्होंने काफ़ी काम किया। मौदूदी साहब शुरुआती तौर पर पाकिस्तान के बनने के मुखालिफ थे। इसकी वजह यह थी कि मुस्लिम ब्रदरहुड की तरह जमात इस्लामी जो थी वो भी मुस्लिम यूनिटी या मुस्लिम उम्मा के कॉन्सेप्ट पे यकीन रखती थी और इनका ये मानना था कि अगर पाकिस्तान बन गया तो सारे मुसलमान स्प्लिट हो जाएंगे और इनका जो पावर है वो बढ़ जाएगा। लिहाजा ये शुरुआती तौर पर इसके विरोधी थे, लेकिन जब पाकिस्तान बन गया तो इन्होंने उसकी हिमायत की, यानी जमात इस्लामी वालों ने हिमायत की। इसका रीज़न ये था कि ग्राउंड रियलिटीज़ चेंज हो गई थी। अच्छा, उसके बाद लेकिन ये होता है कि जमात इस्लामी भी कई हिस्सों में बढ़ गई। जमात इस्लामी पाकिस्तान बन गई, जमात इस्लामी हिंद बन गई इंडिया के अंदर, जमात इस्लामी बांग्लादेश बन गई और जमात इस्लामी अफगानिस्तान भी है, वहाँ पर भी है। ये एक बहुत बड़ी तंजीम है असल में, जिसके मुख्तलिफ चैप्टर्स हैं, अलग अलग हैं एक दूसरे से, मतलब सेंट्रली ये कंट्रोल नहीं हो रहे होते एक जगह से। हर जो मुल्क की जमात इस्लामी वो अलग तरीके से स्ट्रगल कर रही होती है, लेकिन इनका जो मंशूर है, इनका जो नज़रिया है वो एक जैसा है। वो इख्वानुल मुस्लिमीन वाला ही है कि हमने एक इस्लामी कवानीन पे बेस्ड एक सोसाइटी कायम करनी है जहाँ पर इस्लामी रूल ही हो सारा का सारा, और जो शरीयत हमें बता रही होती है उस हिसाब से हमें इकोनॉमी भी उस हिसाब से चलानी चाहिए, सियासत भी वैसी हो, जुडिशल सिस्टम भी वैसा हो, बैंकिंग सिस्टम भी वैसा हो। ये मानते हैं कि ये सारी चीज़ें हमारे इस्लामी जो कवानीन है उनके अंदर मौजूद हैं, तो उन्हीं को इम्प्लीमेंट होना चाहिए। अब बांग्लादेश के अंदर लंबे अरसे से लेके 2 हिस्सों में सोसाइटी जो है वो डिवाइडेड है।
جو بڑا حصہ ہے وہ ان لوگوں پہ مشتمل ہے جو کہ اسلامی نظریات پہ بلیو رکھتے ہیں، اور جو چھوٹا سا ایک حصہ وہاں پر موجود ہے جو کہ سیکولر نظریات پہ بلیو رکھتے ہیں۔ بنگلہ دیش کا اٹ سیلف انڈیا سے الگ ہو کے 1947 میں ایک الگ انٹیٹی کی شکل اختیار کرنا یہ اسلامی آئیڈیالوجی رکھنے والے لوگوں کی وجہ سے تھا، یعنی انہوں نے ٹو نیشن تھیوری کو ایکسیپٹ کیا کہ مسلمان ایک الگ قوم ہے، اور انہوں نے اس تھیوری کی بنیاد پہ اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا ویسٹ بنگال کے بنگالیوں سے، بالکل ویسے ہی جیسے پنجاب کے اندر ہوا۔ پنجاب میں بھی ایسا ہی ہوا تھا پاکستان میں، کہ دو حصوں میں پنجاب بٹ گیا تھا، جو مسلم پنجابی تھے انہوں نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا سکھ پنجابیوں سے۔ البتہ پھر یہ ہوتا ہے آگے چل کے کہ وہ جو ایک مائنورٹی میں سیکولر بنگالی تھے بنگلہ دیش کے اندر وہ پاورفل ہو گئے، اور ان کا جو پاور تھا یہ پیک پہ پہنچا 1971 میں جب انہوں نے بنگلہ دیش کو ایک الگ ملک کی شکل دے دی۔ ناؤ انڈیا کا جہاں تک تعلق ہے تو ان کے جو پالیسی میکرز ہیں رائٹ فرام دا بگننگ اس سیکولر جو حصہ ہے بنگلہ دیشیوں کا اس سے زیادہ وہ متاثر رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں ہمیشہ سے کہ یہی لوگ پاور میں آئیں، کیونکہ وہ جو ریلیجس طبقہ ہے انڈین پالیسی میکر سمجھتے ہیں کہ اگر یہ پاور میں آ گئے تو دو چیزیں ہوں گی، ان کے پاکستان کے ساتھ ٹائز ریلیجن کی وجہ سے بہتر ہو سکتے ہیں، دوسرا یہ دوسری جگہوں پہ خاص طور پر مسلم ورلڈ میں اپنا انفلوئنس ڈیپ کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے، ایز اے ریزلٹ انڈیا کا انفلوئنس بنگلہ دیش کے اندر ڈراپ ہو رہا ہوگا۔ تو یہاں پر جو مذہبی طبقہ ہے پہلے دن سے لے کر ان کو انڈیا کے اندر ایکسیپٹنس حاصل نہیں رہی، یہی وجہ ہے کہ جماعت اسلامی کو پہلے روز سے لے کر بنگلہ دیش والی جو جماعت اسلامی ہے پہلے روز سے لے کر سیکولرز اور انڈینز دونوں اس کو اٹیک کرتے رہے، کسی نہ کسی حوالے سے اس کے اوپر اٹیک کرتے رہے، اور بروٹل کریک ڈاؤن کا سامنا جماعت اسلامی تھرو آؤٹ دا ہسٹری کرتی رہی ہے بنگلہ دیش کے اندر۔ لیکن فیکٹ آف دا میٹر از دیٹ اتنا زیادہ ٹارچر سہنے کے باوجود اور اتنی زیادہ ریزسٹنس کے باوجود جماعت اسلامی کی گراؤنڈ پہ صورتحال یہ ہے کہ یہ اب بھی بہت زیادہ ایک پاورفل تنظیم ہے، اور وہاں پر اب چونکہ شیخ حسینہ صاحبہ کی سرکار گر چکی ہے تو چانسز اس بات کے ہیں کہ مستقبل میں جو بھی سرکار بنے گی اس میں جماعت اسلامی کا ایک امپورٹنٹ رول ہوگا۔ حالیہ دنوں میں آپ نے دیکھا کہ ان کو ٹیررسٹ تنظیم بھی ڈکلیئر کرنے کی کوشش کی گئی سیکولر فورسز کی جانب سے، لیکن وہ کارگر ثابت نہیں ہوئی، شیخ حسینہ کی خود کی سرکار دبردوز ہو گئی، اور یہ جو سیکولرز وہاں پر بنگلہ دیش کے اندر رہے ہیں ان کی تعداد تو ویسے ہی تھوڑی سی ہے ایز آئی سیڈ، لیکن اس وقت ان کی جو اسٹریٹ پاور ہے وہ بھی تقریباً ختم ہو چکا ہے، گراؤنڈ پہ ان کا کوئی اسٹریٹ پاور کوئی خاص آپ کو نظر نہیں آتا۔ بنگلہ دیش کے اندر یہ جو حالیہ انقلاب تھا جس میں شیخ حسینہ کی گورنمنٹ گر گئی ہے، دبردوز ہوئی ہے، اس انقلاب نے وہاں پر وہ جو اصلی بنگلہ دیش کی سیاسی جماعتیں وہ جو اسلامی ٹچ رکھنے والی جنہوں نے بنگلہ دیش ایک طرح سے بنایا تھا انڈیا سے الگ کروا کے، یہ دوبارہ سے زور پکڑ گئی ہیں، اور مستقبل کا جو سیاسی منظرنامہ بنگلہ دیش کے اندر بن رہا ہے اس کے اندر ان جماعتوں کا رول بہت ہی امپورٹنٹ ہو چکا ہے۔